बहरहाल ये किस्त नंबर 43 मुतलू शरीफ ने जब हमें अपने घर चलने की दावत दी तो हम एक गुना खुशी महसूस करने लगे कि चलो इस बहाने हमें एक टर्किश घर को अंदर से देखने का मौका मिलेगा। उसने ये कहा कि आप उसके कांधों पर जो थैले लटके हुए थे उसमें उसने मुख्तलिफ़ दुकानों पर सप्लाई करने के लिए मेकअप का सामान रखा हुआ था, जैसे सुर्खियाँ, लालियाँ, पाउडर, काजल, सेंट, मेंट, इस तरह की चीज़ें जो उसने मुख्तलिफ़ दुकानों पर सप्लाई करनी थी। उसने हमें दावत दी कि आए आप मेरे साथ चलें, मैंने ये सामान कुछ दुकानों पर देना है और वहाँ से मैंने कुछ पैसे लेने हैं, उसके बाद हम घर चलेंगे। मैंने कहा चलो, ये भी हमारे लिए एक नया मौका होगा कि हम यहाँ बाज़ारों में घूमें फिरें। तो वो हमें लेकर अंकरा के तंग बानो बाज़ार टाइप बाज़ार में ले गया, जहाँ जो ख़वातीन का बाज़ार था, और वहाँ उसने मुख्तलिफ़ दुकानों पर कुछ चीज़ें सप्लाई की, कहीं से कुछ थोड़े बहुत पैसे लिए और तकरीबन आधा घंटा, पौना घंटा या इससे भी कुछ ज़ायद वो हमें मुख्तलिफ़ दुकानों पर लिए फिरता रहा। कुछ साबन की टिक्कियाँ थीं, कुछ मुख्तलिफ़ इस किस्म की चीज़ें थीं जो औरतों के काम आती हैं। करीमें थीं, मुख्तलिफ़ किस्म के टूथपेस्ट या बाल सफ़ा करीमें, ये वो इस टाइप की चीज़ें उसने मुख्तलिफ़ दुकानों पर सप्लाई की। और फिर वो हमें लेकर जब मार्केट से बाहर निकला तो उसने, हाँ, हमारे सामने ही उसने एक दुकान से के टेलीफोन से, उस वक्त मोबाइल नहीं थे, उसने एक दुकान के टेलीफोन से किसी को फ़ोन किया, किसी खातून को, जो कि आवाज़ हम हल्की फुल्की सुन रहे थे कि वो किसी खातून से बातें कर रहा है। और वो बातें इस किस्म की थीं कि भाई मेरे साथ कुछ मेहमान हैं तो मैं कुछ चीज़ लेकर आ रहा हूँ, तो ये पकाना है। गोया हमने इतना अंडरस्टैंड किया कि वो अपनी माँ को कह रहा है कि भाई हमारे पास मेरे साथ कुछ मेहमान आ रहे हैं, तो आप घर में फ़लाँ चीज़ पका लें। और उसके बाद वो जनाब हमें लेकर मुख्तलिफ़ बाज़ारों में गया। कहीं से उसने मुर्गी ख़रीदी, कहीं से उसने दही, कहीं से सलाद, कहीं से खीरे मीरे, कहीं से उसने आटा ख़रीदा। यानी मुख्तलिफ़ जो घर में, गोया घर में उसके कुछ भी नहीं था। उसने वो बड़े बड़े थैले, कागज़ के थैले थे, कुछ कपड़े के थैले थे, उनमें वो सामान भरा, सब्ज़ियाँ भी थीं कुछ, तो वो सारे वो उठा के हमारे साथ साथ चल पड़ा। मैंने उसका बोझ बटाने की खातिर मैंने कहा एक आध थैला हमें भी दे दो, लेकिन वो ना माना और सारा सामान वो ख़ुद उठाकर चलता रहा। चलते चलते जनाब वो काफ़ी दूर चल गया, 1 किलोमीटर, 1.5 किलोमीटर बाद आखिर एक अड्डा आ गया। अड्डा आया तो वहाँ वो एक बस में सवार हुआ, वो जो हमारे शहरों में चलती है ना, कराची में गंदी बसें, इसी टाइप की एक गंदी मारी बस थी। तो उस बस में वो सवार हो गया। हम बड़े हैरान हुए कि इसका मतलब है इसका घर जो है वो थोड़ा सा दूर होगा शहर से, तो ये शहर से हमें बाहर लेके जा रहा है। लेकिन वो बस चलती गई, वो आधा घंटा, पौना घंटा चलती रही। शहर ख़त्म हो गया, देहात शुरू हो गए, खेत, और आखिर वो एक छोटे से गांव में जाकर बस वो ठहरी और हम उतरे। तो जो ही हमारी बस वहाँ उतरी, अंदर ऊपर एक छोटा सा घर था, छोटा सा ऊपर की तरफ पहाड़ी पर, पहाड़ी इलाका था, छोटा हल्का फुल्का पहाड़ी इलाका। तो उसमें से ना एक औरत इस्लामी लिबास में, स्कार्फ पहना हुआ, लंबा चोगा पहना हुआ, नौजवान औरत, बिल्कुल नौजवान, वो हंसती मुस्कराती और बाहें फैलाती हुई वो हमारी तरफ लपकी, और उसने आते ही शमीम को
اپنی باہوں میں لے لیا، پھر ہم سے ملی اور ہمیں وہ لے کر اندر گئے، اور معلوم ہوا کہ یہ وہ جو ہے اس گاؤں میں ٹیچرس ہے اور مطلقہ ہے، اور مطلو شریف جو 18-19 برس کا بیٹا ہے اس کی خاطر اس نے دوسری بار شادی نہیں کی، اور اس کا خامند اسے چھوڑ کر کہیں اور کسی اور عورت سے شادی کر کے چلا گیا تھا۔ اس قسم کی کوئی کہانی بنتی تھی۔ بہرحال ہم وہاں اس نے ہمارے لیے کھانا تیار کیا۔ کھانا تیار کرنے میں اس نے کافی دیر لگائی۔ اس دوران ہم مطلوع سے گپ شپ لگاتے رہے، اور وہ بھی کبھی کبھی کچن سے نکل ہمارے پاس آ جاتی اور گپ شپ، وہ مطلب ہے کوئی ڈرائنگ روم اس قسم کا تھا کہ جیسے نیچے قالین بچھے ہوئے اور دیوار کے ساتھ تکیے لگے ہوئے، اس ٹائپ کا ڈرائنگ روم تھا، غریبانہ سا۔ تو ہم نے اندازہ لگایا کہ یہ بہت ہی غریب لوگ ہیں، اور اسی طرح یہ جو بچہ کما کر رہا ہے یا اس کی ماں کچھ کما رہی ہے۔ آگے لمبی کہانی ہے کہ مطلوع شریف نے بتایا کہ میں کہاں پڑھتا ہوں، کس یونیورسٹی میں کیا کورس کر رہا ہوں، اور اپنی فیس ادا کرنے کے لیے میں یہ کام شام کرتا ہوں۔ اس کی بیوی نے وہ کبھی کبھی آتی ہمارے پاس بیٹھتی۔ ایک بار اس نے مجھ سے کہا کہ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں سگریٹ پی لوں۔ میں نے کہا پیو پیو۔ اس نے اپنی جیب سے ڈبی نکالی اور پھر اس کے بعد اس نے دھڑا دھڑ سگریٹ پینے شروع کر دیے۔ پھر وہ سگریٹ بجھتا، وہ 2 منٹ کے لیے کچن جاتی، جا کے ہانڈی شانڈی یا پیاز شیاز کاٹ آتی یا سلاد بنا آتی، پھر آ کے پھر سگریٹ پینے بیٹھ جاتی، اور ہم گپے بھی مارتے رہے۔ اب یہ تھا کہ مطلوع اچھی انگریزی بول لیتا تھا، وہ مترجم کے فرائض سر انجام دیتا رہا۔ ہماری بات وہ ترکی میں ترجمہ کر کے اپنی ماں کو بتاتا، اور اس کی باتیں انگلش میں ترجمہ کر کے ہمیں بتاتا۔ اس طرح وہ جناب اتنی دیر میں شام ہو گئی، اندھیرا چھانے لگا اور کھانا ابھی تیار نہیں ہے۔ میں نے مطلوع سے کہا یار ہم نے تو وہ گھر جانا تھا، ہمارا تو ہوٹل میں ہم رہ رہے ہیں، تو تم اس نے کہا جی وہ جو آخری بس ہے نا وہ تو اب نکل گئی ہے، اس گاؤں سے 2 بسیں چلتی ہیں، ایک صبح ایک شام، اب ہمیں صبح والی بس ملے گی، لہٰذا آپ تسلی سے آرام کو رات کو یہیں سوئیں، اور صبح والی 6 بجے والی بس سے میں آپ کو انقرہ لے چلوں گا۔ اب مجھے اس گاؤں کا نام بھی یاد نہیں رہا، اور وہ جو میرا سفر نامہ تھا جس میں سے میں کل آپ کو چیزیں پڑھ کے سنا رہا تھا وہ بھی کہیں گما گیا ہے، ورنہ میں آپ کو اس گاؤں کا نام بھی بتاتا اور اس خاتون کا نام بھی بتاتا۔ مجھے اب وہ خاتون کا نام بھی بھول گیا۔ خیر پھر وہ رات ہماری بہت دیر تک تواضع کرتے رہے، چائے پیتے رہے، خربوزہ نما کوئی پھل کھاتے رہے، اور رات کے 1-2 بج گئے گپے مارتے مارتے، اور دنیا جہان کی گپیں ہم نے ماری۔ وہ مرد اب کہاں ہے، وہ کس شہر میں رہتا ہے، اور کیا مطلوع کبھی اپنے باپ سے ملنے جاتا ہے، تو ان سب کا جواب نفی میں تھا کہ ہمیں کچھ پتہ نہیں وہ شخص اب کہاں ہوتا ہے۔ اور مطلوع نے بتایا کہ میرا ارادہ یہی ہے کہ میں محنت کر کے یونیورسٹی میں ٹاپ کروں گا اور پھر کہیں باہر پڑھنے جاؤں گا اسکالرشپ پر وغیرہ وغیرہ۔ تو اگلے دن پھر اسی طرح وہ صبح ہمیں لے کر انقرہ آیا، اور ہم اپنے ہوٹل چلے گئے، اور یہ جناب ہمیں اچھے لوگ بھی ملے ترکی میں، جہاں میں نے آپ کو برے لوگوں کی داستان سنائی ہے، وہاں کچھ اچھے لوگوں کا ذکر بھی میں نے کہا کر دیا جائے، جیسے مینی جول، اور وہ لڑکا تھا مظفر شاید نام تھا اس کا، اور وہ مطلوع شریف، یہ ہمیں انقرہ میں ملے۔ اس کے بعد ہم استنبول چلے گئے بس پر بیٹھ کر۔ تو استنبول میں ہم 3-4 دن رہے، لیکن استنبول میں چونکہ وہ ایک کمرشل شہر ہے، ہمیں وہاں کوئی ایسا آدمی نہیں ملا جو ہماری آؤ بھگت کرتا یا ہمیں کوئی لفٹ شفٹ کراتا۔ ہم وہاں اپنے کمرشل ایک ہوٹل میں ہم نے بھی کرایہ لے لیا، بڑا مناسب سا کرایہ تھا۔ مجھے یوں یاد پڑتا ہے کہ ایک کمرے کا کرایہ 300 روپے یا 250 روپے تھا۔
हम वहाँ 3-4 दिन रहे। छोटा सा कमरा था, उसमें 2 बिस्तर थे, लेकिन मंज़र बहुत प्यारा था कि उसके पीछे वो जो उनकी झील है ना, जिसको वो हॉर्न कहते हैं, पता नहीं हॉर्न लेक है या क्या है, गोल्डन हार्न के किनारे ये होटल था। और होटल की खिड़की से बड़ी वो शानदार मस्जिदें भी नज़र आती थी, मस्जिद उस्मानिया, और वो पुल भी नज़र आता था, और बहुत कुछ नज़र आता था। बड़ी शानदार जगह पर वो होटल था। तो ये था जनाब इस्तांबुल। उसके बाद हम इस्तांबुल से बस पर बैठे और सीधा वापस ईरान आ गए। यानी वो पहले हम 2 बायजीद आए और 2 बायजीद से हमने ईरान की बस पकड़ी और फिर बॉर्डर के ज़रिए हम वापस तबरेज़। और तबरेज़ में भी एक ख़ानदान से हमारे मरासिम थे, तो हम जाते हुए भी और आते हुए भी उस ख़ानदान में तबरेज़ियों के पास रहे, जो हमें अस्फ़हान के एक पार्क में मिले थे।